बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़यामि यौमिद्दीन। एक जुमला जो बाज़ दफ़ा मंसूब किया जाता है इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से, और वो जुमला है कुल्लु यौमिन आशूरा व कुल्लु अर्ज़िन करबला। तो हम बताते चलें कि ये इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से नक़ल नहीं हुआ, और न फ़क़त ये कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से नक़ल नहीं हुआ, बल्कि किसी भी इमाम से या मासूम से नक़ल नहीं हुआ, और हमारी किसी भी रिवायतों की किताब में ये जुमला मौजूद नहीं है। अब मुमकिन कोई सवाल करे कि अगर कोई ऐसा कह दे तो गुनाह है? हाँ, अगर कोई ऐसा कह दे कुल्लु यौमिन आशूरा कुल्लु अर्ज़िन करबला और इमाम से मंसूब करे हमारी इस गुफ्तगू को सुनने के बाद, तो क़तन गुनाहगार होगा, और अगर रोज़े के आलम में कहेगा तो उसका रोज़ा भी बातिल हो जाएगा। लेकिन अगर कोई कहता है इस उन्वान से कि एक मोमिन की कैफियत ये होनी चाहिए कि दीन की खिदमत के लिए और दीन की बका के लिए हर वक्त और हर रोज़ तैयार रहे, और उसकी ये कैफियत हो कि मैं करबला में खड़ा हूँ इमाम हुसैन की नुसरत के लिए, और आज रोज़े आशूर है, तो इस कैफियत को बयान करने के लिए अगर ऐसा कहा जाए तो कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इसको मुहावरतन ही इस्तेमाल किया जाए, इसको हकीकत पर मबनी करार न दिया जाए, लेकिन जो असल मौजू है इसको इमाम से मंसूब न किया जाए। रिवायात में हम देखते हैं कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मखसूसन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जनाब जिब्रील के ज़रिए से बाखबर किया शहादत इमाम हुसैन के बारे में, करबला के बारे में खुद, और रोज़े आशूर के बारे में। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गिरिया फरमाया, मौला अमीरुल मोमिनीन ने गिरिया फरमाया, जनाब सैयदा ने गिरिया फरमाया। और इस मौजू को हम बहुत तफसील से इस पर डिस्कस नहीं कर रहे कि क्या कुछ हुआ। और जब इमाम हुसैन शहीद हुए तो जनाब हज़रत उम्मे सलमा सलवातुल्लाह व सलामु अलैहा ने आशूर के दिन ज़ोहर के बाद जब वो आराम फरमा रही थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि उनके बाल बिखरे हुए हैं और सर पर धूल है और आंखों से आंसू जारी हैं। तो जनाब हज़रत उम्मे सलमा ने घबरा कर सवाल किया कि आपकी क्या कैफियत है? तो आपने फरमाया कि मेरे हुसैन को करबला में कत्ल कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करबला की मट्टी जनाब हज़रत उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा को दी थी और फरमाया था कि जिस दिन ये मट्टी खून में बदल जाए तो समझ लेना मेरे हुसैन को कत्ल कर दिया। जनाब हज़रत उम्मे सलमा दौड़ के उस संदूक के पास गईं और वहाँ से वो शीशी निकाली तो क्या देखती हैं कि वो शीशी कि जिसमें खाक थी वो खून में बदल चुकी है। तो यहाँ से मालूम हुआ कि बहुत ज़्यादा अहमियत थी रोज़े आशूर की, शहादत इमाम हुसैन की और करबला की। जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया और इमाम हुसैन गिरिया फरमा रहे थे तो इमाम हसन ने इमाम हुसैन को तसल्ली देने के लिए फरमाया, ला यौम का यौम का या अबा अब्दुल्ला, कि मेरा गम और मुझ पर गम और जो मसाइब पड़े हैं वो इतने नहीं हैं, तुम पर बहुत ज़्यादा होंगे, यानी मुझ पर गिरिया ना करो। और फरमाया कि हुसैन जैसी मजलूमियत का दिन तुम्हारा होगा ऐसा दिन किसी पर नहीं आया। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने भी रोज़े आशूर के बारे में फरमाया, ला यौम का यौमिल हुसैन, कोई दिन भी हुसैन की मजलूमियत जैसा दिन नहीं है। और साथ ही असहाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में भी कसरत से रिवायत हैं कि ऐसे असहाब किसी को भी नहीं मिले। अब इस मौजू को हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं? पहली वजह हमने बयान कर दी कि माह रमज़ान में अगर कोई इल्म व आगाही के बाद भी अब इसे इमाम से मंसूब करे तो उसका रोज़ा बातिल हो जाएगा, और ये काम वैसे भी गुनाह कबीरा में से एक गुनाह है। दूसरी वजह यह कि अब बड़ी कसरत से अली ज़मान, हसन ज़मान, हुसैन ज़मान अलक़ाब इस्तेमाल हो रहे हैं, और अगर इनको इसी तरह से आज़ाद छोड़ दिया गया तो नौबत यह आएगी कि मुख्तलिफ़ शहर के हुसैन हो जाएंगे और बड़े आराम से कहा जाने लगेगा, जैसे आजकल बड़े आराम से हर वाक़े के बाद कह दिया जाता है, मिसाल के तौर पर करबला कोयटा या करबला कराची या करबला पारा चुनार। तो फिर तदरीजन ये भी शुरू हो जाएगा कि हुसैन पारा चुनार, हुसैन लाहौर, हुसैन कराची, हुसैन इंडिया, हुसैन पाकिस्तान। तो नतीजा ये होगा कि फ़िलहाल तो इतनी बुरी सूरत नहीं है, लेकिन आइंदा सूरत हाल ख़तरनाक हो जाएगी। लिहाजा ये ज़िम्मेदारी होती है दीनी तालिब इल्मों की और उलमा की कि वो आइंदा के बहुत सारे इन्हिराफात को मद्देनज़र रखते हुए बहुत सारी चीज़ों को शुरू ही में क्लियर कर दें। हम बात वाज़े करें कि नाइबीन अरबाए इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम हो, वो भी अली ज़मान, हसन ज़मान और हुसैन ज़मान नहीं है, चाहे शेख सदूक़ हों चाहे शेख मुफीद हों। और अगर आजकल के ज़माने में आ जाएं इसी सदी में तो चाहे आयतुल्लाह उल उज़्मा अबुल हसन इस्फ़हानी हों, चाहे आग़ाए बुरुजर्दी हों, चाहे आग़ाए हकीम हों, चाहे आग़ाए ख़ुई हों, चाहे आग़ाए ख़ुमैनी हों,
چاہے آغا سیستانی ہو چاہے آغا خامنہئی ہو، کوئی بھی علی زمان، حسن زمان، حسین زمان نہیں ہے. ان سب کے نعلین ہمارے لیے مبارک ہیں، ہماری سر آنکھوں پہ ہیں. لیکن علی زمان، حسن زمان، حسین زمان ایک دفعہ نہیں، ہم لاکھوں دفعہ کہیں گے. صرف اور صرف اور صرف امام زمان علیہ السلام کی ذات مقدس ہے. اب یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ موضوع آیا کہاں سے؟ تو جواب یہ ہے کہ ڈاکٹر شریعتی کی ایک کتاب ہے، اس کا نام ہے حسین وارث آدم. اس کے آج کل کی جو نئی پرنٹ ہے اس میں صفحہ نمبر 50 پر انہوں نے اپنی گفتگو کا آغاز، کیونکہ اس سے پہلے مقدمہ تھا، اصل گفتگو یہاں سے شروع ہوئی. تو امام جعفر صادق علیہ السلام سے یہ جملہ منسوب کر کے وہ فرماتے ہیں کل شہر محرم، کہ ہر مہینہ محرم کا ہے. وکل یوم عاشورہ وکل ارض کربلا، کہ ہر روز عاشور کا روز ہے اور ہر جگہ جو ہے وہ کربلا ہے. تو یہ ان سے ایک علمی غلطی ہوئی. ہر روز عاشورا و ہر گوشه از زمین کربلا و هر ماه در هر سال و در هر قرن محرم. این سخن امام صادق ہے. اور یہ ذہن میں رہے کہ وہ کوئی بہت بڑے ریسرچ اسکالر نہیں تھے، اور جو ان کا ڈاکٹریٹ تھا وہ بھی در حقیقت ایک کتاب تھی جس کا نام ہے فضائل بلخ، صفی الدین بلخی کی. اس کتاب کو انہوں نے جو 155 صفحے کی تھی اس کا ترجمہ کیا تھا فارسی سے فرینچ میں، اور اس کتاب کے ترجمے کی وجہ سے ان کو فرانس یونیورسٹی سے، سوربن یونیورسٹی سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری ملی تھی. اور یہ کام عموماً بعض یونیورسٹیز کراتی ہیں اپنے علمی خزانے کو بڑھانے کے لیے، کہ مختلف لوگوں کو مختلف مقالوں اور کتابوں کے ترجمے کا کام دیا جاتا ہے. اصل میں ڈاکٹر شریعتی، کہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، وہ خطیب تھے. اور یہ ذہن میں رہے کہ ایک خطیب اور ایک شاعر کی گفتگو میں بعض دفعہ مبالغہ بھی ہوتا ہے. تو غرض یہ کہ پہلی دفعہ انہوں نے اسے نقل فرمایا. اب آپ کے سامنے فرانس یونیورسٹی کا 1961 کا وہ لیٹر ہے کہ جس میں ایرو بنا ہوا ہے کہ فضائل بلخ جو ہسٹری کی کتاب ہے اس پر ان کو کام کرنے کے لیے دیا گیا تھا. اور اس کے بعد 63 میں ان کو فرانس کے سفارت خانے سے فارسی میں بھی ان کے ڈاکومنٹ کا ٹرانسلیشن ہوا، اور پھر آپ کے سامنے فرینچ میں بھی ہے. ضمناً بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر شریعتی کا جو اصل نام تھا علی شریعتی مزینانی تھا. مزینان ان کے علاقے کا نام ہے. اب کیونکہ اس زمانے میں آج کل کے بعض بڑے علماء اس زمانے کے نوجوان تھے اور وہ سن چکے تھے ڈاکٹر شریعتی سے، اور انہوں نے بھی دقت نہیں کی اور انہی کی سنی ہوئی بات کو انہوں نے آگے نقل کر دیا. اور یہ بات واضح رہے کہ ڈاکٹر شریعتی کیونکہ ایک جوان اور اس زمانے کے پڑھے لکھے فرانس سے آئے ہوئے اور صورت شکل کے اچھے خطیب تھے، آج کل کے بھی بعض بڑے علماء ان سے بہت زیادہ متاثر تھے، اور ابھی بھی ان کی زبان سے بعض دفعہ انہی کے نظریات بغیر کسی تحقیق کے زبان سے جاری ہو جاتے ہیں. دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ ان کے درجات کو بلند سے بلند فرمائے. تو اس بات کو ہم نے کلیئر کر دیا کہ ڈاکٹر شریعتی در حقیقت ایک بہترین خطیب تھے کہ جو بہت ہی زیادہ مترادف الفاظ کا استعمال کرتے تھے، اشعار کا استعمال کرتے تھے، اور بہترین گفتگو فرماتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں. اسی قسم کا موضوع بعض عرب شعراء نے بھی اپنی شاعری میں بیان کیا ہے، لیکن بالکل اس طرح سے نہیں، تھوڑا سا مختلف طریقے سے. اس میں سے پہلا شعر ہے شرف الدین محمد بن سعید بویسری کا، اور ان کا ایک ہے قصیدہ بردہ شریف کے جو بہت ہی مشہور و معروف ہے. ایک اور ان کا قصیدہ ہے اور وہ ہے قصیدہ حمزائیہ. اور اس میں ایک شعر ہے کل یوم وکل ارض لکربی منہم، اور بعض جگہ ہے فیہم کربلا و عاشورہ، کہ میرا کرب ان کے لیے یعنی اہل بیت کے لیے ایسا ہے کہ ہر روز میرے لیے عاشورہ ہے اور ہر زمین میرے لیے کربلا ہے. یہ اپنے لیے فرما رہے ہیں کہ میرے لیے ہر روز روز عاشورہ ہے اور میرے لیے ہر زمین زمین کربلا ہے. دوسرا ایک شعر ایک شیعہ شاعر کا ہے
اور ان کا قصیدہ ہے قصیدہ رائیہ، اور ان کا نام تھا عبد الحسین عاصم، اور یہ عالم دین بھی تھے اور مجتہد بھی تھے اور شاگرد تھے آیت اللہ العظمیٰ مہدی بحر العلوم کے۔ ان کا شعر ہے كأن كل مكان كربلاء لدي عيني وكل ضمان يوم عاشوراء، کہ اہل بیت کے غم میں میری کیفیت ایسی ہے کہ ہر جگہ کربلا، اور میری آنکھیں ایسی ہیں کہ ہر روز عاشورہ۔ تو انہوں نے بھی یہ نہیں کہا کہ ہر زمین کربلا ہے، یعنی اپنی کیفیت بیان کر رہے ہیں۔ تو یہ تھی مختصر سی گفتگو اس جملے کے بارے میں کہ جو منسوب کیا جاتا ہے معصومین علیہ السلام سے، اور ہم پہلے بھی توجہ دلا چکے کہ یہ غلطی سے منسوب کر دیا ڈاکٹر شریعتی نے۔ یہ ہماری کسی بھی کتب روائی میں، کسی بھی روایت ہوئی کتاب میں نہ صحیح حدیث کی صورت میں ہے، نہ ضعیف حدیث کی صورت میں ہے۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اپنے رسول، اپنے حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔